الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى والديه وأحبابه وأصحابه وعلماء ملته وأولياء أمته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد كل نفس ذائقة الموت صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين قال تعالى في شان حق حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما اونچی آواز نہ پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحبک یا نبی اللہ. بچے بھی پڑھیا کرو، بزرگ بھی پڑھیا کرو، اونچا پڑھیا کرو. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک وصحبک یا نور اللہ. اونچا اونچا پڑھ لو ایک دو باری. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک وصحبک یا رحمت للعالمین. اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا کہ ذات برحق کے او دی حمد و ثنا بیان کی تھی جاوے. درود لا محدود نبی دو جہاں سرور کن و مکان تتمع دوراں ماہ خوباں شہنشاہ حسینہ وجہ کائنات نبض کائنات جانے کائنات جانے جہان کائنات شاہد ما طغا رازدار ما اوہا معصوم آمنہ جناب احمد مجتبہ میرے بھی تیرے بھی لجپال نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دی ذات ببرکات تے درود و سلام دا گجرہ نظرانہ عقیدت پیش کرن تم بعد. میرے قبل صد احترام بزرگو دوستو عزیزو شبرات نیڑے وے تو اج دل وچ خیال آیا کہ موت دی تیاری دے بارے چند ایک گلاں قرآن و حدیث بزرگاں نے دین دیاں گلاں وچوں دسیاں جان اور اپنے آپ نو پہلاں پیش کیتا جاوے. جدو بندہ اپنے عیب لبدا ہے نا تو انہوں کہے دے نہیں لب دے، تے جدو بندہ کہے دے پیچھے پائیے تو انہوں پھر اپنا آپ بڑا ہی چنگا لگدا ہے.
تو मौत के बारे इंशाअल्लाह गल्लां जिहड़ी आया मुकद्दसा दा जुज़ तलावत कीता उहदे विच भी रब्बे कायनात ने होई फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। हर जी रूह ने मौत दा ज़ायका चखना है। जे थोड़ी जी तशरीह इसे ही आयत दी कीती जाए तो जिहड़ा आया उन्हें जाना ही जाना। जिवें नवां पुराना हुंदा ना, जिहड़ा बनदा वो टुटदा, इस तरह ही जिहड़ा आया कानूने कुदरत है उन्हें जाना ही जाना है। मौत बरहाके कई वो ने जिहड़े अल्लाह नूं नहीं मनदे, कई वो ने जिहड़े नबियां नूं नहीं मनदे, लेकिन मौत एक ऐसी अटल हकीकत है कि बंदा कलमा पढ़े तो भाएं ना पढ़े इनू मनना पैंदा है। इनू वो मनदे ही मनदे ने। अज एक किताब मैं पढ़दा हूं, उमर बिन अब्दुल अजीज दे कोल ना एक मुल्के रूम तो वफद आया। आप कहंदे ने कोई अपने बादशाहां दी गल सुनाओ, कैसा रवैया उन्हां दा तुहाडे नाल। वो वफद अर्ज करदा अमीरुल मोमिनीन अही जिदन बादशाह नवां बनाने आ ना तो ओदे कोल एक कपड़े वाला हुंदा है, तो आके कहंदा बादशाह सलामत तुहाडे तो जिहड़ा पहला बादशाह जिदन बादशाह बनया ही उन्होंने अपने कफन लई फलाना कपड़ा आख्या ही रखो। फिर उहदे कोल गौर करन आउंदा ते कहंदा जी कबर किहो जी कढवाणी जे। ठीक है जी, यानी वो जिहड़े कबर दे मरन दे मुतलक जिहड़े सवाल हुंदे ने ना वो अही पहले दिन ही बादशाह ना कर लेने आ। मर के कबर किहो जी पसंद करेगा, मर के कफन किहो जिहा पसंद करेगा, किहड़ा बंदा तेनों नवावे ते किस तरह की कबर जिहड़ी ओ तेनों तेरी होनी चाहिए है। ये सारे सवाल अही पहले दिन ही कर लेने आ। ते जिहड़ा कपड़ा फिर बादशाह पसंद करदा उहदे कफन वाला ही उहदे कोल ही टंग छड्डने आ, ताकि उन्होंने चेता रवे जुल्म कर लगे कि आखिर मैं भी मरना है। तो मेरे नबी कहते ने जिन्हों मरना याद होए ना फिर जुल्म नहीं करता। तुही नहीं पंजाबी च कहते यार इनू मरन ही नहीं हो याद, इनू मरन नहीं याद। आंदे हो कि नहीं आंदे? वो को बंदा बहुता ही जुल्म करे तो तुही की कहते हो रहे नूं मरन नहीं याद। ये एक फितरती गल है, जिन्हों मरन याद होए वो फिर जुल्म नहीं करता। एक महफल च लोकी हसन पे तो किसी बजुर्ग ने जाके आख्या यार ओनू भी याद करो हाँ जेड़ी ए लज्जतां छीन लैंदी है। उन्हें क्या की मतलब? आख्या कदी हसद्या हसद्या मौत नूं याद करो ना ते तुहानूं पता लगे कि मरना है। हजरत हसन दे बारे आउंदा है, एक मुंडा राह विच खलोता हसे पिया। आप आंदे ने कन नेड़े कर, उन्हें कन नेड़े किया। आप कहंदे ने मरना नहीं हो, तेनू मौत नहीं याद? लो जी दसिया जाता कि मदीने च फिर उन्होंने किसी हसदिया नहीं वेख्या। समझाण का भी तरीका हुंदा है ना, इथों दिलों निकले तो अगले दे भी दिल ते वजदी है, ते जे जुबानों निकले तो अगले दे मत्थे ते वजदी। आंदा यार अल्लाह करे किते मौलवी चुप कर रहे। उन्हां जिहा मौलवी कौन हो सकता है? उन्हां जिहा वाइज कौन हो सकता है? उन्हां जिहा मिठा कौन बोल सकता वे? हजरत मामे हुसैन दे बेटे हजरत ज़ैनुल आबिदीन दे बारे अगले दिन मैं पढ़दा हाँ। एक बंदे ने ठोडी फड़ के ना आपदी पहला उन्हें मठिया मठिया गल्लां कीतियां वाह चुभण वालियां, फिर उन्हें ठोडी फड़ के उन्हें कहा ज़ैन तेनों कहण दिया मैं, ते आप हस के कहंदे ने मैं तेनों ही माफ पिया करना, मैं तेनों ही पिया माफ करना वा। जिहड़ा बंदा मौत नूं कसरत ना याद करदा अल्लाह उहदी कबर खुली कर छड्डदा जे। अल्लाह उहदी कबर नूं जन्नत दे बागां विचों बाग बना छड्डदा।
आ जाओ 20 वारी याद कर लो, 50 वारी याद कर लो, 100 वारी याद कर लो, किहे ना किहे बने मौत याद होए। तो मैं एक हदीस दा ज मफहूम पे पढ़दा हाँ, फिर अल्लाह ताला तौफीक दे हटदा बंदा थोड़े ते गुजारा पिया करदा। जिन्हों मौत याद होए वो फिर थोड़े ते ही पिया गुजारा करदा है। मिसाल दे के समझाना, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अंबिया विचों इन्हां दा मकाम है ज़ुहद दा, तकवे दा। किवें आप ना सारी जिंदगी विच एक प्याला बनाया पानी पीण लई, ते एक सराहना बनाया सवां ते सराहना धौन थल्ले लीला करा। एक दिन आपने वेख्या कि एक बंदा है उन्हें इट थले रखी है या पत्थर थले रखा है, तो बड़े मजे ना सुता है। आपने सराहना किसी नूं दे के आख्या जदों इट या पत्थर थले रख के ते नींदर आ जाती है, इन्हूं सराहने नूं चुकण दा कोई मकसद? आपने सराहना किसी माड़े नूं देहड़िया, आप टुरे जांडे ने, एक बंदा दरिया चों या नहर चों पानी इंज बोकना पीण दिया, ते आप अपने दिल नूं कहंदे ने ईसा बगैर प्याले तो बोकना भी गुजारा। सुनदे हो फिर कि बगैर प्याले तो बोकना भी पानी पी कतदा है, ते प्याला चुकिया आई किसी माड़े नूं दे के आखन लगे अज तो बाद बोकना ही गुजारा करना है। जे बंदा थोड़ा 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 करके एक एक गनाह भी छड्डे ना तो सौखा रहिंदा है। खाना घट करना, एक एक बुरकी घट करो, गनाह छड्डनी दुनिया एक एक करके पिछा नूं आउंदे जाओ। तुसीं किताब लिखना चाहो अपनी जिंदगी ते लिख सकते हो, लेकिन कोई तैयार ते होए, कोई तैयार ते होए। तो अज़ीज़ान गिरामी, अल्लाह दी वड्डी बारगाह च दुआ करो, रब्बा सोहणिया अही जो सुनने आ ना सानू अमल दी तौफीक अता फरमाई, और मौत दा जायका जड़ा है ये बड़ा डाडा जे, बड़ा डाडा जे। अदरीस अलैहिस्सलाम नूं जदों मलकुल मौत ने मारिया, फिर आपे ही रोन लग पिया, आखन लगा मैं भरा बनाया ही तो मार लिया, या अल्लाह इन्हूं हुण जिंदगी दे। अल्लाह ने जिंदगी दी। पुछया प्यारे अदरीस की बनिया जदों तुहानूं मैं मारिया ही, रूह कड्डी ही तुहाडी? ते आप कहंदे ने इजराइला इंज ही लगा ही कि जिवें जिउंदे जानवर तो खल ला खड़ी है। जिउंदे जानवर तो खल लानी सौखी, मरना औखा। अज राती मैं हदीसां पिया पढ़दा हाँ, ढींगरी होए जिहदे ते कंडे इन्ने होण जिन्ना कोई हिसाब को नहीं, और कंडे भी इहो जिहे होण कि ढींगरी जिसम दे विच वाड़ी जाए तो कंडे विच चंगे भले खुब जाण, ते बड़ी बेदर्दी दे नाल कोई बंदा उस ढींगरी नूं खिचे। जो उस बंदे दा हाल हुंदा है ना, इस तो बहुता बुरा हाल हुंदा है जदों गुनाहगार दी रूह निकलदी है। बड़ा औखा पैंदा, बड़ा औखा। और इहदा ज़ायका किहो जिहा जिहड़ा मैं आयत पढ़ी है, ज़ायका चखना है। और दुआ करो कि नबी पाक दी मुहब्बत अल्लाह वाड़ छड़े दिल दे विच, इस ज़ायके दी करवाहट घट हो जाए। वरना ईमानदारी दी गल है, अज मैं पढ़ के आया वां नूह अलैहिस्सलाम दे पुत्र साम, आपनों एक दिन 2 दिन 4 साल नहीं, 4000 साल यानी 4000 साल। किन्ने 100 साल? 4000 साल या 4000, 40 नूं 4000 ठीक है जी, 4000 4000 ही हुंदा ना। 4000 साल कह लो या 4000 साल कह लो, फौत होया हो गए। ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह दे हुक्म दे नाल मुर्दे जिंदा करदे हन। आपने उम्मत नूं, अपनी उम्मत नूं मुर्दे जिंदा करके दसने का, उन्होंने आखना यार नवे नवे मुर्दे जिंदा करना, कोई पुराना मुर्दा जिंदा कर। की कर? कोई पुराना मुर्दा जिंदा कर। आपने क्या किदा जिंदा कराना जे, केड़ा मुर्दा जिंदा कराना जे?
انہاں کہا نوح علیہ السلام دا پتر سام جیڑی جگہ تے لیٹے ہے نا سانو پتہ ہے، چل ہوتے چل رہے لے گئے. آپ نے جا کے آکھا قم بِإِذْنِ اللَّهِ، اٹھ نوح دیا پترا اللہ دے حکم دے نال. وہ جدوں دی قبر پھٹی نا تو او دی داڑھی کالی ہی چٹی ہو گئی، زلفاں کالیاں ہن چٹیاں ہو گئیاں. آکھا سام جدو فوت ہویا ہے تیری داڑھی چٹی ہے؟ آکھا نہیں جی کالی ہی. آکھا اے کی ہویا ہی؟ آکھا اللہ دے نبی جدو میری قبر پھٹی ہے تو میں نو انجی لگا ہے کہ جو میں قیامت آ گئی ہے. تو میں قیامت دے اس منظر نو سنیا ہی اپنے بابے کو، او دے خوف دے نال میری داڑھی چٹی ہو گئی ہے، زلفان دے وال چٹے ہو گئے نے. آکھا سام کنے سال ہو گئے نہیں؟ آکھا جی 40,100 سال، 40,100 سال ہو گئے نے اس دنیا تو میں نے پردہ کیتے ہیں. آکھا کو گل سنا. آکھا جڑی موت دا ذائقہ نا کرواہٹ کوڑ اے سانگ چ پھسی ہے، یہ بھی سانگ چ پھسی ہے. نبی دا پتر ہوئے تو او دے سانگ چ یہ بھی کوڑ پھسی ہے. او گناہگارا کیڑی شیخی دے اتے ود ود کے گلاں کرنا ہے؟ مرنا نہیں ہو، مرنا نہیں ہو. اپنے آپ نو بندہ آکھے مرنا نہیں ہو تے ظلم مک جاندے نے. موت دا تذکرہ کرنا لے دی اللہ قبر نو جنت بنا ہڑدا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دے بارے آندا ہے کہ آپ جدوں قبرستان جانا تے قبر کول بیٹھ کے ٹھاواں مار مار کے رونا کرنا، ٹھاواں مار مار رونا کرنا. کہ ہے پوچھنا حضرت صاحب تسی جدوں تقریراں کر دے ہو قیامت دے بارے ادو نہیں روندے تے قبرستان آ کے قبر دے کول بیٹھ کے تے کیوں روندے ہو؟ آکھیا میں نبی پاک کو سنے ہیں قبر قیامت دیاں منزلاں وچوں پہلی منزل ہے. اگر اے دے وچ بندہ کامیاب ہو گیا تے اگے بھی کامیاب ہو جانا ہو، تے جے ایتھے ہی پھس گیا تے پھر اگوں ایدا کی بنے گا؟ میں تاں ٹھاواں مار مار کے رونا وا کہ یا اللہ قبر دیاں منزلاں آسان کر چھڑ. جے قبر دیاں منزلاں آسان ہو گئیاں تے اگوں پھر خیر صلاحیے. تے جے ایتھے ہی ہو رہے ہزاراں سال ایتھے ہی قبر وچ ہی رہنا پینا ہے. تو دوستو قبر دیاں گلاں کریا کرو، موت دیاں گلاں کریا کرو. دل مطمئن رہندا تھوڑے تے بھی، دل تھوڑے تے مطمئن ہو جاندا ہے. بہتیاں عیاشیاں والے پاسے پھر دل نہیں کھڑدا. تے جے موت نو یاد نہ کریے تے پھر دل کہندا ہے گڈی بھی چنگی، کپڑے چنگے، ہر شے چنگی. تے جے موت روز بندہ یاد کرے تے پھر ماڑیاں چ بھی گزارا. بولے ہو ماڑا جا، ماڑیاں چ بھی پھر گزارا ہو ہی جاندہ ہے. اللہ اکبر. عمر بن عبدالعزیز ایک ایسا جنا ہویا ہے کہ اے دے رشتہ دار دادا کی تے چاچے کی اے دے سالے کی سارے بادشاہ. تے اے جنا ادھر تو جو کرے میرے لئے ایڈے کہ سونے کپڑے پاندہ ہی لوگ کام چھاڑ کے دے کپڑے ویندے ہوندے ہیں. ایڈے سونے کپڑے، داڑھی دے وچ امبر بھی لانی، کستوری بھی لانی، ایڈی کہ مہنگی خوشبو لانی. لوکاں محسوس کرنا واہ بھائی واہ اینیاں خوشبوواں. لیکن عزیزاں نے گرامی جدوں خلیفہ بنے نے اللہ دی مخلوق دا خیال آیا. اگے مہنگی تو مہنگی روٹی کھاندے نے
महंगे तो महंगा सूट पांदे होए ने, महंगी तो महंगी कस्तूरी ते अंबर लांदे ने। जदों खलीफा बने ने माड़ियां दियां दरखास्तां आउणियां करनियां, असी बड़े औखे रहने या, बड़ा औखा पिया वक़्त गुजारने या। आपने जनाब महंगियां जिन्नियां भी शैवां ने बंद कर छड़िया, आम सूट पाना शुरू हो गए। अज मैं एक रवायत पिया पढ़दा हाँ, एक बंदे नूं आपने 8 रुपये दिते हैं, आख्या मेरे लिए चादर लैके आओ। उन्हें 8 रुपया दा डाडा जिहा कंबल लै आंदा, आप ते हथ फेर देने, हथ फेर के कहंदे ने ओ जनिया किड्डा जनाब नरम कंबल लैके आया वे, किड्डा नरम कंबल लैके आया वे। ओ ले आउण वाले दा हासा निकल गया, उची उची खिड़ खिड़ के हसदा वे। आख्या वाह अमीरुल मोमिनीन तुहाडी क्या बात है। ओ कहंदा हसना क्यों में, कहंदा कदी ओ भी वक़्त ही मैनू तुहां 800 रुपया दिता ही, मैं बड़ी महंगी चादर मलमल दी लैके आया, तुसी हाथ फेर के कहंदे हो किड्डी डाडी है, किड्डी डाडी है। अज 800 दी नहीं, अज 8 रुपया दा कंबल लैके आया वा। अमीरुल मोमिनीन ते हाथ मार दे हो, कहंदे हो किड्डा नरम कंबल, रो के कहंदे ने रब्बा मैनू माफी दे दे। रब्बा ओ कौन लोग ने जिन्होंने इन्ने महंगे कपड़े पा के रब फिर किथों याद आउंदा। एडे महंगे कपड़े पा के या एडे महंगे बिस्तरियां ते सौ के उन्होंने रब किथे याद आउंदा होएगा। नाले रोई जाते ने ते नाले कहते ने रब्बा मैनू माफ़ी दे दई, रब्बा मैनू माफ़ी दे दई। ये हो जाना है इंशाअल्लाह। पूरा 2 जुम्मे इहदी जिंदगी ते मैं पढ़ाने ने। दिले दुआ करो रब मैनू अमल दी तौफीक अता फरमाए, सानू सारियां नू सुन सुना के रब अमल दी तौफीक अता फरमाए। फिर एक इहो जिहा वक़्त आया, आखिरी दिन ने आप दे इस दुनिया तो टुर जाना है। तुसी चौकड़ी मार के बवो, चौकड़ी मार के बवो बाबा जी। ऐसा वक़्त आया कि आखिरी वक़्त है आप दा, चंद दिन दे मेहमान ने, ते आप दा एक कज़न आप नूं मिलन आया, तो ओ बीवी दा रिश्तेदार सी। उन्हें आख्या बाजी एक खलीफा साहब ने साडे बादशाह ने ते आखिरी वक़्त है तो लोग मिलन आउंदे ने, तो बाजी कमीज ही तो हड़, बाजी कमीज तो हड़, बदलाहड़ कमीज। वो फिर चंद दिन तो बाद ना आपने वही कमीज पाई, वो आया तो भैन अपनी नूं आखन लगा तेनू मैं अगले दिन भी कह के गया हाँ कि बादशाह सलामत की कमीज बदल। वो पुरानी कमीज उत्ते कट्टा लगा की कुछ लगा है, तो तेनों परसों चौथ भी कहा, अज फिर कह दिया बदलती नहीं कमीज। तो भैन रो के आंदी है दूजी कमीज होए तो तुम किथे हो जाना कि जड़ा दाग नहीं लगन दिंदा, तो बादशाहां नालों भी महंगे कपड़े पांदा है, तो किथे हो ही जाना। नबी दी हदीस सुनी कि जन्नत विच उन्हां पहला जाना है और जिन्हां दे कपड़े माड़े होए, जिन्हां दे कपड़े माड़े होए उन्हें कपड़े लैने ही छड़ छड़े, जिन्हां दे कपड़ियां नूं पाबंद लगे होए उन्हें जन्नत च पहला जाना है। उन्हें जिंदगी यक सर बदल के रख छड़ी। जमया बादशाहां दे घर, पलिया बादशाहां दे घर, जदों वक़्त दा खलीफा बनया इन्ना क अपने आप नूं बदल छड़िया कि लोगों कानून मेरे तो शुरू होना चाहिए। मेरे अब्बे नूं जिन्नियां ज़मीनां मिलियां ने वापस ले लो, मेरा वजीफा उन्ना क रखियो कि मेरे घर सुकी रोटी पक जाए करे अपने आप तो।
اپنے آپ تو شروع کیتا آخیا میرے تے قانون پہلا قرآن ہے میں پہلا قرآن دی مناں گا تو ٹھیک ہے نہیں تو مینوں میری تھی بھی نہ مننے ہو تھی میری نہ مننے ہو ایک دفعہ آپ نے آخیا لوگوں کو صدقہ کٹھا کرو وہ جدو لوگوں کو صدقہ کٹھا کیتا گیا آخیا ونڈو تے جنہ محلیاں دے وچ جان لوکی آکھن سانوں لوڑ ہی کوئی نہیں سانوں نہیں لوڑ آخیا انج کرو یہ کنک خریدو یہ کنک خرید کے کی کرنی جے آخیا اگر میری حکومت دے وچ صدقہ لین والا کوئی نہیں نا اینی کنک خرید چھڑو جانور بھی بھکھا کوئی نہ رہے جانور بھی بھکھا کوئی نہ رہے اج ایک واقعہ پہ پڑھنا ہے ایک نوکر کہے واہ تگڑے بندے دا نوکر مدینیوں آپ دے کول آیا کہ جناب میں تانوں ملن آیا آخیا مدینے دے حالات سنا مدینے دے بیوہ لوکاں دی سنا یتیماں دی سنا او جڑے گھاہ ویچ کے گزارا کردے ہن آخیا حضرت صاحب او جڑے گھاہ ویچ کے گزارا کردے ہن ہن او بھی زکات دیندے نے لوڑ ہی نہیں انہوں نے کہے کولوں منگن دی اینا کلا نے انہوں نے دے ہڑیا پھر تہاڈی حکومت ایڈی کہ مزیدار ہے کوئی منگن والا لبدا ہی نہیں مدینے دے وچ آپ نے شکر ادا کیتا آخیا تو کی آخیا میں نوکر ہاں کہے دا آخیا اپنے مالک نو کہیں عمر بن عبدالعزیز کہندا ہی کہ اے نوکر مینوں نہیں دے ہڑدا اے نوکر مینوں دے ہڑ اے لے 20 دینار روپیے نہیں دینار سونے دے ہوندے نے 20 دینار لے لے آخیا نہیں حضرت صاحب آخیا تو مدینے دیاں گلاں سنائیاں نے مینوں اے لے 20 دینار تکے نہ انہوں 20 دینار آخیا میرے اپنے نے میں بیت المال چوں نہیں دین دیا میں بیت المال چوں تے میں اپنے بچیاں نوں نہیں دیندا کیوں کہ مینوں پوچھ ہونی ہے کہ تو غریباں دا مال اپنی اولاد نوں دتا ہی جڑی تنخواہ مینوں ملدی ہے میں او دے وچوں سنبھال کے رکھنا کو ماڑا آئیے تے مینوں انہوں دینے پین اے 20 روپے سونے دے رکھ لے انہیں رکھے تے جا کے اپنے مالک نوں آکھیا عمر بن عبدالعزیز کہندے ہن اے نوکر مینوں نہیں دیندا انہیں کہا مینوں پتہ ہے انہاں کدے تو آکھیا اور مینوں پتہ ہے انہاں کدے تو آکھیا وے جا اج تو بعد میری نوکری نہ کریا کر تو رب دی نوکری کریا کر میں تینوں آزاد کیتا جا جتھے مرضی رہ جا کے کوئی آ جاؤ دوستو نوکراں نال پیار کریا کرو بچیاں نال پیار کریا کرو تیاں دا متھا چومیا کرو پتراں دا گلاں چومدے ہو تیاں دا بھی متھا چومیا کرو ماڑیاں نال پیار کریا کرو اللہ بڑا راضی ہوندا ہے اللہ بڑا ہی راضی ہوندا ہے موت نو یاد رکھیا کرو پھر تھوڑے بھی لب جانا تے بندہ کھوا موئی نہیں کردا انہوں پتہ ہے میں مرنا ہے انہوں پتہ ہے میں مرنا ہے ایک ضمناً گل ذہن دے وچ آ گئی ہے تو ہی ہن تھوڑا جہا نا سبحان اللہ کو ہم بلا سیاںیاں آوازاں نکلنے چاہیے اچا کہو سبحان اللہ اللہ تہاڈی حاضری قبول فرمائے ایک ایک قدم تے تانوں اللہ کروڑاں نیکیاں عطا فرمائے ایک بندہ کہے بزرگ کو آیا تو اس بزرگ نو کہنے لگا یار میرا مرن تے دل نہیں کرتا بڑا ڈر لگدا بڑا ہی ڈر لگدا یہ جڑے جنے دیاں گلاں سنان ڈیا اینوں جڑا موت یاد کراندا ہی او دے تے خوش ہوندا ہے اکثر جمعے چاکھنا کہنا لوگوں موت نو یاد رکھیا کرو اللہ تھوڑے رزق چ بھی برکتاں پہاڑ دا موت نو یاد رکھیا کرو او بندہ آکھن لگا مرن تے دل نہیں کردا حالانکہ قرآن کہندا ہے کہ جے جنت چنگے مال چاہیے دے جے پھر موت دی تمنا کرو مرن لئی تیار رہا کرو ہن بندہ آ کے کاروبار میں یہ شروع کیتا ہے تے نال مرن دی بھی یہ تے ساڈیاں سوچاں نے نا لیکن نبی پاک قرآن آئی کہندا ہے موت نو یاد رکھیا کرو مرن یاد رکھیا کرو او بندہ آ کے آکھن لگا پیر جی میرا مرن دے دل میرا نہیں دل کردا مرن تے بڑا ڈر لگدا ہے بڑا ڈر لگدا ہے مرن لگیاں آکھیا تینوں ایک وظیفہ دسنا تیرا آپ ہی دل کرے گا یا اللہ چھیتی یا اللہ چھیتی موت عطا کر چھڑ آکھیا جی مہربانی ہوئے گی چھیتی دسو وظیفہ آکھیا انج کریا کر 2 نفل روز پڑھیا کر 5 ٹائم نماز پڑھنا ہے نا تو کوئی 2 نفل ود پڑھ چھڑیا کر وہ جنی کہ اگے نماز پڑھنا وہ دے نالوں کنے نفل ود پڑھنے نے ہونا وہ نہ پڑھیو بولو تے صحیح 2 نفل بس ودا لے جنی کہ اگے پڑھنا ہے نا ساری دیہڑی چ 5 ٹائم پڑھنا ہے نفل جڑے پڑھنا یا سنتا پڑھنا جو بھی پڑھنا ہے وہ دے نال کنے ک ودا 2 نفل اور پڑھیا کر اج تو بعد 2 نفل ودا لے انہیں کہا ٹھیک ہے تے آکھیا 1 روپیہ کہے ماڑے نو دے ہڑیا کر
जे बहुतियां दी तफीक है तो कोई गल नहीं तो 1 रुपया रोज़ अज कल समझ लो, अज तो रुपया जाना भी नहीं लेंदा, 10 रुपये कोई 10 रुपये किसी माड़े नूं दे दिया कर, बहुते देना चाहें तो तेरी मर्जी, लेकिन 1 रुपया रोज़ किसी माड़े नूं दे दिया कर। वो 6 महीने लंघे तो मरीद आ के आंदा पीर जी ए केड़ा जादू कीता जे, हुण बड़ा जी करदा रब्बा छेती ना मर जावां, रब्बा छेती मर जावां। वो पीर साहब तशरीह करके कहंदे ने बच्चा जिस बैंक च पैसे होण ना ते बंदे दा ध्यान उधर रहिंदा है, ते जे घर पैसे रखे होण जिथे ओदी जमा पूंजी होए ना वो बैंक च होए तो बंदा आंदा या अल्लाह है बैंक लुटिया ना जाए, मैं भी कोई करोड़ दा सोना उत्थे रखिया है, ये बैंक ना तबाह होए। वो बंदा बैंक लई भी दुआवां पिया करदा है, ते जे घर रखिया होए तो बंदा कहंदा या अल्लाह लुटिया ना जावे। बच्चा अगे तेरे घर पैसे हन या बैंक च पैसे हन, तेरा ध्यान रहिंदा ही उधर ते कबर वाल नहीं रहिंदा, ते कबर ही शाह काला तेरा वो घर जिथे ना अन्न ना पानी ना लैनी ना देनी, मना मूँह उठे मिट्टी आउणी ही, ते काली रात विच बिछो विच ठूएं विच सप, ते तेरा जिसम चंद दिनां च गल सड़ जाना ही, हैं जी, ते वो तेरा दिल नहीं करदा उत्थे जाण ते। आख्या पीर जी हुण की कीता जे, आख्या जदों तू नफल पढ़ना ना ते नफली इबादत ना कबर रोशन हो जाती है, नफली इबादत ना कबर रोशन हो जाती है, ते जदों तू 10 रुपये किसी नूं देना है ओदी वजह तो सदके दी वजह तो कबर खुली हो जाती है। हुण जिदा महल अगे रोशन होवे, एडा क हदे नगाह खुला होवे, ओदा इस दुनिया ते फिर दिल नहीं लगदा, ओदा अगे अल ध्यान हो जांदा है। आ जाओ बाबा जफर साडा कहंदा हुंदा यारा जे रोज़ तेरा गुनाहगारां च ना लिखिया जांदा ना, कदे नमाज च सुस्ती, कदे तेरी जुबान च तुरछी, वो मिठा मुक जांदा घर जाके। बेगम ते वाहवा ही मिठा मुक जांदा ना साडियां जुबानां चों, किसे चौरी दे कोल बैठी होई तो चा साह भी नहीं लेंदे, ते जी तो इलावा बोलते भी कोई नहीं, मलक साहब चौरी साहब वड़ैच साहब फलां साहब, ते घर जाके धियां ते भी गुस्सा, घर जाके पोतरियां ते भी गुस्सा, भैणां भरावां ते भी गुस्सा, खूनी रिश्तेदार दी ते जनाब नाल माड़ी जी कूहनी लग जे ना, तो असीं आने पछ नहीं सहिंदा, मैं तेरा तो परां हो के बह हाँ। वो बेचारा फिर आंदा अच्छा ठीक है मैं ओ परां ही हो के बवांगा, तेरे को बहन की की लोड़ है, मैनू मैं परां ही हो के बहना भरा, तेरे को नहीं बहिंदा कम अज कम। आया जा यार जिवें आना ज़ाहर बातन इको जिहा होइए, घर बार भी इको जिहा कर, हाँ घर बार भी इको जिहा कर। मेरे नबी फरमांदे हुंदे खैरुकुम ले अहलिकुम, सब तो चंगा हो जाए जिदियां घर गवाइयां चंगियां होण, जिहदी बेगम जिहदी भैन जिहदे बच्चे जिहदे भैन भरा सके खूनी रिश्तेदार रखण, साडे वीर वर्गा वीर कोई नहीं। जदों तू जावें ते भैणां भरावां दियां अखां च ऐ नहीं कि दौलत की वजह तो अथरू आउण, तेरी मुहब्बत की वजह तो उन्हां दे अखां च अथरू आउण। हाँ जी, तो दिल च धैया कर लईए भाई, अल्लाह को मंगिए या अल्लाह अपना मोहताज करी, किसी का मोहताज ना करी, साडा ज़ाहर बातन इको जिहा कर छड़, साडा घर बाहर इको जिहा कर छड़। चलो ना बोलो आमीन ते आखो, हुण सुभान अल्लाह भी आखो, एक बारी उच्चा जिहा कह लो सुभान अल्लाह। जिन्हों बहुती नींदर आई है ना हाथ छड़ के ये कह लो एक बारी सुभान अल्लाह। अल्लाह अकबर कबीरा। अजीज़ान गिरामी शबरात आउण रही जे नेड़े, ते तुहाडी मेहरबानी इस शबरात की तैयारी कर लो, शबरात की तैयारी कर लो। मेरे नबी ने इस महीने में ना रोज़े बहुते जड़े रखने करने, रोटी थोड़ी खानी करनी। आखना या रसूल अल्लाह ये रोटी क्यों थोड़ी खाते हो, रोज़े क्यों बहुते रखते हो? आख्या इस महीने में ना शबरात वाली रात तू पहला ही हो जाए तो भावें शबरात वाली रात हो जाए, अल्लाह की बारगाह च बंदे का पूरे साल का चिट्ठा, जेडे भट्ठियां के उत्ते काम करते वेखा चिट्ठा बनाते हैं मुंशी, चिट्ठा सारी जिंदगी का तेरा जड़ा साल च जो किया ही, गनाह किते नहीं, नेकियां कीतियां नहीं, थोड़ा जिहा होश करके सुनियो जरा, वो सारा चिट्ठा जड़ा ना वो तुहाडा अल्लाह की बारगाह च जाता है। तो मैं कहना मेरा चिट्ठा जिदन मुहम्मद अरबी दा अल्लाह की बारगाह च जाए ना, तो मैं रोज़ा रखिया होए, मैं की किया होए रोज़ा रखिया होए, तो
अल्लाह जो पहले सफ़े ते वेखे ना कि अज मेरे मुहम्मद ने रोज़ा रखिया तो मेरा रब सारे साल का चिट्ठा खोला ही ना, मेरे उस रोज़े का सदका अल्लाह मैनू माफ़ कर छड़े, अल्लाह मैनू माफ़ कर छड़े। मेरे नबी ते इमामुल अंबिया ने दसिया सानू कि भाई तैयार रहो, है तैयार रहो अल्लाह की बारगाह च तुहाडा पूरे साल का हिसाब किताब जाना जे, वो एंड ते ही तौबा कर लो ताकि आखिरी सफ़े ते लिखिया होए मेरे बंदे ने अज तौबा की, मेरे बंदे अज रोज़ा रखिया ही, तो किड्डा मज़ेदार काम बन जाता। अल्लाह सारे ही ना माफ़ कर छड़ेगा, पूरे साल दे माफ़ कर छड़ेगा। तो जे शबरात आइए, क्योंकि पिछली शबरात ते किन्ने बंदे साडे नाल हन, अज कोई नहीं इस मस्जिद च आउंदे हन, अज नहीं पे आउंदे, ते होरे अगले साल हाँ होना है या नहीं होना। पूरे साल का रिजक वंडिया जाता जे ऐसे ही महीने, खासकर शबरात वाली रात, ठीक है। तो पूरे साल के पत्ते कट्टे जाते जे किन्ने मरना है, किन्ने मरना है। तो मरन लई तैयार रहिए, मौत याद रखिए, तो अल्लाह की बारगाह च सच्ची तौबा कर लईए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक दफा एक पहाड़ ते जान डे ने, वेखिया कि ये एक पत्थर विचों और दियां लाटां निकलन डियां ने। आप बड़े जनाब ताज्जुब कर दे ने, आप वेंदे ने वाह मौला पत्थर किड्डा सोहना है, पत्थर किड्डा सोहना वे जिहदे विचों और दियां लाटां पईयां निकलन डियां ने। उतों आवाज़ आउंदी है प्यारे ईसा इस पत्थर नूं छड्डो, इस तो अगे दी गल तुहानूं दसन लगे आ। पत्थर फट गया, विच एक जनाब गार निकलदा होवे, उस गार विच एक सोहना जिहा बंदा होवे, बड़ा सोहना जिहा बंदा होवे, जिहदे हाथ विच सबज रंग दा डंडा होवे। अल्लाह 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 पिया करदा होवे, अल्लाह अल्लाह पिया करदा होवे। ईसा अलैहिस्सलाम पत्थर नूं वेख के हैरान रह गए, बंदे नूं वेख के उदों बहुता हैरान रह गए जदों आपने छाती मारी, ओदे जनाब गार विच एक अंगूरां दी टाणी लगी है। आप कहंदे ने जणिया ऐ की ये, कहंदे अल्लाह दे नबी मेरा खाना पीना वे, जदों मैनूं भुख लगदी वे ऐसा अंगूर दी टाणी ते अंगूर लगदे ने, इस अंगूर दी टाणी ते अंगूर लगदे ने। जदों मैं खा लेना वा ना मैनूं भुख लगदी है ना मैनूं तरे लगदी है। आप कहंदे ने किदों दा इत्थे वे, उन्हें मुद्दत दसी। अल्लाह दे नबी 400 साल हो गए ने, 4 सदियां लंघ गईयां ने। मैं बड़ा मस्त हो के अल्लाह अल्लाह करी जाना वा, मैं इत्थे भुख लगे अंगूर खाई जाना वा। अल्लाह दे नबी फिर हैरान रह गए, आख्या वाह मौला ऐ भी थे बंदा वे जिन्हों ना कोई तमावे, किथों कमावांगा किथों खावांगा। रब्बा ना इनो रिया करिए, इनो ऐ भी नहीं लोकी मैनू वेखण, अल्लाह दी इबादत लुक के करी जांदा वे। जदों अल्लाह दे नबी सोचण डे ने, फिर गैब तो आवाज आई सा हैरान ना हो वो, मेरे मुहम्मद नो आ लैण दवो, मेरे मुहम्मद नो आ लैण दवो, उन्हां दी उम्मत नो आ लैण दवो। उन्हां नू मैं एक रात देनी है जिन्हों 15वीं शबान कहंदे ने, जिन्हों तुही पंजाबी च शबे बरात कहंदे हो, शब रात कहंदे हो। उस शब रात दी रात जेड़े मेरे नबी जनाब मुहम्मद उम्मती ने 2 नफल पढ़ने ने, ओनू मैं इस बाबे नालों बहुता सवाब देना है। आहा हा वाह भाई वाह, वाह मेरे रब्बा, किथे 400 साल ते किथे 2 नफल। दिल च तैया करने रब्बा सानू रात दिती आ,
سانو یہ قدر کرن دی توفیق عطا فرمائی کہ تواڈے جے بندے کولوں کسی نے پوچھا جی ہے شب قدر کیڑی ہوندی ہے تو انہیں رو کے آکھیا بچہ مینوں نہیں پتا کیڑی ہوندی ہے انج مینوں اینا پتا ہے جیڑی رات دی قدر کریے وہی قدر والی بن جاندی ہے جیڑی رات دی قدر کر لو جیڑی رات دی قدر کر لو دلی طور تے دعا کریا کرو ربا سننے ہیں مٹھیاں مٹھیاں سانو انہاں تے عمل دی توفیق عطا فرمائی حضرت داؤد علیہ السلام دے بارے ہوندا ہے کہ آپ اینا کروندے ہوندے ہن اللہ دے خوف کولوں ڈر کے اینا کرونا کہ جے جنت رب بنائی ہے تے جہنم بھی تے بنائی ہے کدی مسلمانہ تم بھی اے سوچ لینا کیڑا منہ لے کے رب دے سامنے جاواں گا کیڑا منہ لے کے رب دے سامنے جاواں گا اے دکھ ہے تکلیفاں ہیں مصیبتاں اے موقع جاندیاں نے جدو بندہ رب دے نال کہے ربا میں گناہگار تے تم بخشن ہار مینوں اپنا محتاج کری مینوں کہے دا محتاج نہ کری حدیث قدسی دا مفہوم ہے بندیا اور مینوں جہو جا گمان کرنا ہی میں ہو جا بن جانا ہے رب دے وڈے خزانے منو انہاں وڈیاں خزانیاں وچوں منگن دی جاچ سکھو تو داؤد علیہ السلام دی گل پیا کردا ہاں اینا رونا آپ دی داڑھی بھج جانی پھر وہ اتھرو نکل کے تھلے زمین تے پینے وہ زمین والی جگہ بھج جانی اوتھے گھاہ اگ پینا کرنا آپ سجدے چی رہنا وہ گھاہ آپ دے سر جڈا اچا ہو جانا کرنا آپ نے تاوی روئی جانا کرنا وہ اللہ دے نبی نے جنہاں نو خلیفۃ اللہ کہا گیا ہے قرآن کہندا خلیفۃ اللہ جنہوں رب اپنا خلیفہ آکھے او دے رون دا عالم ہے وے کہ اینا روندہ داڑھی بھج دیئے پھر زمین بھج دیئے زمین دے ہوتے گھاہ اگدا ہے او گھاہ نکا نہیں رہندا آپ دے سر جڈا اچا ہو جاندا وے اہی کدے بچارے ہاں قرآن کہندا ہے فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَيَبْكُوا كَثِيرًا انسان رویا تھوڑا کر ہسیا تھوڑا کر تے رویا بہتا کر ہسیا تھوڑا کر تے رویا بہتا کر کدی رب دی بارگاہ چ کھلویا کرو کیڑا منہ لے کے او دے سامنے جاواں گا کیڑا منہ لے کے او دے سامنے جاواں گا اللہ اکبر کبیرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ دے کول نا ملک الموت آندا جاندا سی ملک الموت نے نا انہاں دے کول آنا جانا کرنا گلاں باتاں کرنیاں اور دلی طور تے دعا کرو کہ رب محتاجی دی زندگی نہ دے چل دیاں پول دیاں لے جائے ایک دن اے ہوئی ابراہیم علیہ السلام آپ نے ایک بابا ویکھیا ادھر ویکھو وہ بابا نا انہوں فالج ہویا ہے یا راشے دی بیماری اہی لجولا لی اینجنج کر کے نا تو پھڑ دیا مہاں ہی برکی تو منہ دے کول آندی ہے کدی ادھر نو نکل جاندا ہے ہاتھ کدی ادھر نو نکل جاندا ہے آپ بابے نو پوچھتے ہیں بابا تیری عمر کنی ہے تو بابا آندا ہے جنی کا آپ دی عمر ہی نہ ادھر نو سمجھو کہ 2-4 سالوں نے وادی دسی آپ دی تقریباً 120 سال ہوئی عمر انہیں سمجھو 25 سال دسی آپ سجدے چ پے کے آکھن لگے ربا اے ہو جی محتاجی نالوں نا چل دیاں پول دیاں لائی اے ہو جی محتاجی نالوں چل دیاں پول دیاں لے جائیں دلی طور تک کیا کرو کہ ربا اپنا محتاج کری کہے دا محتاج نہ کریے محتاجی والی زندگی بڑی اوکھی ہوندی ہے دوجے نمبر تے کیا کرو ربا اے سانو اپنے درد ہی محتاج کر لے اے بھوک تھوڑا لوڑا اے آپے پوریاں کر چھڑیا کر اے آپے پوریاں کر چھڑیا کر ہاتھ نہ کہے اگے کرنا پوے تو ابراہیم علیہ السلام کو ملک الموت آگے ملک الموت آئے تے آپ کہندے نے ملک الموت کدھر آیا میں
आख्या अल्लाह दे नबी जी रब कहंदा वे वापस आ जाओ, वापस आ जाओ। आख्या रब मेरा यार, मैं रब दा खलील भला कोई यार यार दी रो कढ़दा वे। मलकुल मौत इज़राइला जा मेरे रब नु कह जाके रब्बा तेरा यार कहंदा वे। कदी यार भी यार नु मारदा वे, कदी यार भी यार दी रो कढ़दा वे। मलकुल मौत रब दी बारगाह च चले आएगे, वापस आए। मलकुल मौत कहंदे ने अल्लाह कहंदा वे इब्राहिम तो मेरा किहो जिहा यार, तो किहो जिहा यार जिन्हों यार नु मिलन ते दिल ही नहीं करदा, जिन्हों यार नु मिलन ते दिल ही नहीं करदा। आप कहंदे ने मलकुल मौत इज़राइला ओ छेती कर मेरी रो कढ़ लै, मेरी रो कढ़ लै, इत्थे वापस आउने आ। एक होर भी वाकया सुनावांगा, लेकिन पहला सुन लै मुसलमाना, ए चलो चली दा मौका ही। अगे वडेरा कोई बाबा बीमार होना, कबर कढ़ना शुरू कर देनी, किसे नु ताउनो ना ते फिर कबर कढ़नी शुरू कर देनी। किसे नु टीवी होना, कबर कढ़नी शुरू कर देनी। हुण ना पता लगदा बचपन च जाना वे, ना पता लगदा जवानी च जाना वे। खुराकां इहो जिहियां हो गईयां, गुस्सा चढ़े फालज हो जांदा वे। ब्लड वधे जनाब, कोई ना कोई बीमारी आओ फड़ के गया होई। किहड़ी गल ते मान करना वे, मौत नु याद रखिया कर, वरना याद रखी इस मौत ने बादशाह भी मरे ने, इन्ने जे गरीब मरे ने, इन्ने तगड़े भी मरे ने। ए मौत किहे दा लिहाज नहीं करा दी, किहे दा लिहाज नहीं करा दी। जनाब शायर कहंदा वे मौत किसे दा नहीं लिहाज कर दी। ओ जदों अपनी आई ते आ जांदी, संग तोड़ के गूड़ियां बेलियां दा, कर वीरां तू वीर जुदा जांदी। संगी बेली भी रोंदे रह जांदे ने, वीर भी रोंदे रह जांदे ने। भैणां कहंदियां ने वीरा अखां खोल, वे वीरा अखां खोल, वीर सौ जावे मुड़ नहीं उठदा। भैणां कहंदियां ने वीरा बोली सही, लेकिन वीर किथों बोले। संग तोड़ के गोड़ियां बेलियां दे, कर वीरां तो वीर जुदा जांदी। ते लक तोड़ के बुढ़ियां मापियां दा, लक तोड़ के बुढ़ियां मापियां दा। कई बच्चे यतीम बना जांदी। बच्चे रोंदे होंदे ने अबू जी अखां खोलो, अबू जी अखां खोलो, सानू किदे सहारे छड्ड के चले आए हो। बेवा रोंदी हुंदी है मेरे सरताज, अखां खोलो ते सही, सानू किदे सहारे छड्ड के चले आए हो। लेकिन मरन वाला लोगों अखां नहीं खोलदा। यतीम बच्चे भी रोंदे आए ने, बुढ़े मापे कहंदे ने वे पुत्रा वे जवानी च टुर चलिया वे, साडा लक तोड़ चलिया वे। लेकिन कदे भी जवान पुत्र अखां नहीं जे खोलदा।
बुढ़े मापे भी रोंदे हुंदे ने, जवान भैन भरा रोंदे हुंदे ने, निके निके बच्चे रोंदे हुंदे ने, लेकिन मरन वाला टुर जांदा होवे कदे भी वापस नहीं आया। लोगों केड़ी मंजर कशी करा इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी गल बात च सुनावांगा। पहला सुनियो, एक वक्त दा बादशाह वे, उन्हें चिट्टा घोड़ा लिया, चिट्टा लिबास पाया, चिट्टी पग बनी, हर शै चिट्टी ये। अज हुसन दे लश्कारे निकलन डे ने, कहंदा कोई गरीब मेरे सामने ना आवे। अज मेरा मोड़ बड़ा ही चंगा, अज मेरा मोड़ बड़ा ही चंगा होवे, अज मेरा मोड़ बड़ा चंगा होवे। इन्नी देर होई कोड़े ते बैठा एक गरीब फकीर, जिन्हें पाटे पुराने कपड़े पाए ने, ओदी दाढ़ी च कटा लगा होवे, ओ आंदा वे वजीर मशीर कहंदे ने अज बादशाह दा मोड़ बड़ा चंगा होवे। ओ तू मंगण वालिया किथों आ गया होवे? एक वजीर दे कन्न च ओह पाटे कपड़ियां वाला कहंदा बादशाह नू दस जाके मलकुल मौत आया, मलकुल मौत आया वे, इजराइल आया वे। जमीन कंब गई, जमीन कंब गई, धरती जनाब थर थराई उठी। ओ फकीर आपे ही घोड़े दियां वागां फड़ के अंज खिच के कहंदा बादशाह तेरा आखिरी वेला वे, अपनी रूह मेरे हवाले करा दे। बादशाह बड़ा रोया, रो के कहंदा मलकुल मौत एक मिनट दे दे। आख्या एक मिनट भी कोई नहीं, एक सेकंड भी कोई नहीं। मलकुल मौत ने रूह कड्डी, आओ जान दिया वे। चिट्टे कपड़े उथे ही रह गए, चिट्टा घोड़ा उथे ही रह गया। मलकुल मौत जांदियां जांदियां एक फकीर दे हुजरे दे कोलों दी गुजरिया। फकीर नूं कहंदा फकीरा तैयारी कर ले, ओए फकीरा तैयारी कर ले मैं आउण वाला वो। फकीर रो के कहंदा आ जा, ओए आ जा मलकुल मौत छेती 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 आ जा। ओ मैं रावां वड्डी कन दिया वा, मैं रावां वड्डी कन दिया वा। कदों मैनू मौत आवेगी, मैनू कब्र विच नबी दा दीदार होवे, मैनू कब्र ओ तू आना मैनू मारना, रो कढ़नी मैनू नबी दा दीदार होएगा, रब दा दीदार होएगा, छेती आ जा। उधर इब्राहिम में कहंदे ने मलकुल मौत एक मिनट दी मिनट खलो जा, मैनू ऐ ते दसी जा गुनाहगार दी रूह किंज कढना वे, नेकोकार दी रूह किंज कढना वे। आप कहंदे ने अर्ज करदे ने अल्लाह दे नबी जी भावें तुही नबी हो रब दे यारो, तुहाडे को वेखिया नहीं जे जाना। कहंदे ने वखा कि आ मोह परा करो। जदों मोह परा कीता अल्लाह दे नबी इब्राहिम ने मोह जदों इधर कीता, इजराइल बड़ी डरावनी शक्ल, शाह काले कपड़े ने, शाह काला चेहरा वे, अखां चों शोले पे निकलदे ने, बड़ी डरावनी शक्ल। रब दा नबी इब्राहिम बेहोश हो गया। जदों होश आई इजराइल अपनी असली हालत च आ गए। आख्या अल्लाह दे नबी ने कहा ही तुहाडे को बर्दाश्त नहीं होना, वेखिया नहीं जाना। आख्या इजराइल मरन वेले गुनाहगार नो कोई होर सजा ना भी मिले, जदों तेरा चेहरा विखाया जाना वे मैं बेहोश हो गया वा। गुनाहगार दा की बनेगा? गुनाहगार तो इस्तगफार करिया कर, कुरान पढ़िया कर, मापियां दे आखे लगिया कर, नबी ते दरूद पढ़िया कर। ओए मौत सौखी होगी,
ورنہ نبی بھی بے ہوش ہو جاندے نے آکھیا اسرائیلا مینوں نیک دی روح جویں کڈنا میں او منظر دس کے منہ پراں کری آجے ہن ادھر کر لو جدوں منہ ادھر کیتا ایک بڑا ہی سونا بابا ایک بڑا ہی سونا بابا آوے جدی داڑھی وچوں خوشبواں آوندیاں نے جدے چٹیاں کپڑیاں وچوں خوشبواں آوندیاں نے آپ کہندے نے اسرائیلا او نیکاں نوں کچھ نہ لبے بس مرن لگیاں تیری دید ہو جائے تیری دید ہو جائے اور کی چاہیدہ آوے عزیزاں نے گرمیا جاؤ 100 گز رسا سرے تے گنڈیا جے مرنا یاد رکھیا کرو میاں صاحب کہندے نے مرنا مرنا اوے ہر کوئی آکھے لوگوں میں بھی آکھاں مرنا پس جس مرنے وچ میرا دل بر نہیں راضی اوے اس مرنے نو کی کرنا پر جس مرنے وچ او میرا سونا راضی اس مرنے تو کی ڈرنا اب کہندے نے ہونے ہی لے جا ہونے ہی لے جا جے میرا یار کہندا وے میری ہونے ہی روک بد کر لے میں یار دی عید کرنی ہے آخری نکا جیا واقعہ اس تو بعد اجازت جنہ دا باپ ہے وے قدر کر لو کول بیا کرو ہاتھ چمیا کرو بابا گوائیاں دیندہ پھرے گا میرا پتر بڑا چنگا ہوئے جنہ دی اماں ہے وے اماں دے ہاتھ چمیا کرو جدو ماما دنیا تو ٹر جاندیاں لے ہر پاسے ہنیرا لگدا جے دنیا دیاں ساریاں نعمتاں ہون لیکن اماں ویڑے وچ نظری لایا وے لوگو جینا انج لگدا وے جی میں جین دا مزہ ہی کوئی نہیں ماما دی عزت کریا کرو ہاتھ چمیا کرو ماما دے جان تو پہلا ماما نال پیار کر لو بابیاں نال پیار کر لو حضرت یحییٰ علیہ السلام دے بارے آج میں پڑھدا ہاں پیاؤ آپ نے جدوں اپنے ابو کولوں قیامت دا ذکر سننا موت دا ذکر سننا قبر دی اندھیری جناب رات دا ذکر سننا آپ نکے جے نے روئی جانا حضرت زکریا کہنا پتر نہ رویا کر آکھنا ابو جی میں کیوں نہ رواں پاویں میں بچاواں لیکن اماں نو وی نہ آواں جدوں وڈیاں لکڑاں نو اگ لانی ہووے اماں نکیاں نکلیاں لکڑیاں نو پہلا اگ لاندی ہے ابو مینوں رون دیا کرو حضرت زکریا نے ڈردیاں قیامت دا ذکر کرنا کتے پتر نہ روے پہلا ویکھنا میرا پتر تے کوئی نہیں پھر بیان کرنا جدن پتر نے سن لینا چیخا مار رونا لوگوں میں مراں گا قبر چ جاواں گا کل قیامت نو ہول نہ کیاں ایک دن ٹر دے گاراں چ ٹر گئے ماوا ہندیاں نے ماں بھی ٹر دی پیچھے پہاڑاں چ آ گئی ماں پہاڑاں چ آ کے پتر نو غار وچ سر جڑا گودی چ رکھ کے انج تھاپڑ دتی اللہ دے نبی دیاں چیخاں نکل گئیاں لوگ کہندے ملک الموت ٹھہر جائی او اسرائیل ٹھہر جائی میں اماں نو ملنا میں اماں نو دس کے نہیں آیا مینوں اماں نو مل لین دے میری روح قبض کر لئی ماں نے پتر نو چمکیا جفا ماریا جفا مار کے کیا وے ماں مر جاؤ میں اسرائیل نہیں وے میں ملک الموت نہیں وے میں تیری ماں آئی ماں نو جفا ماریا
मां पुत्र दा मुंह चुमदी है, आख्या पुत्र घर चल, घर आ गए। मां दे कहने ते थोड़ी जी रोटी भी खा लई। मां कहंदी है वे क्यों रोना वे? आख्या अम्मा मैनू लिख के दे सकनी है, मैं जन्नती हाँ। मां कहंदी है नहीं पुत्रा, अम्मा देख के दे सकनी है, मैं दोज़ख च नहीं जावांगा। मां कहंदी है नहीं पुत्रा, चीख मार के रो के कहंदे ने अम्मा अम्मा मैनू इत्थे ही रो लैण दे। अम्मा फिर मैनू इत्थे ही रो लैण दे, अम्मा मैनू इत्थे ही रो लैण दे। अगले जुम्मे भी इंशाअल्लाह ये जुम्मा इस मौजू ते पढ़ावांगे कि रोना दिल दी मैल गवावे, रोना दिल दी मैल गवावे। इत्थे भी कब्र च भी हशर विच भी फायदा हो जाता जे। अल्लाह सब दी हाज़री कबूल मंजूर फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।